औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं चौधरी शहबाज राई और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम से हुकाम तक। नाज़रीन, कोहे नूर न्यूज़ की हमेशा से ये रीत रही है, हमेशा से ये काविश रही है कि हक और सच का साथ दिया जाए, हक और सच को दिखाया जाए, गरीब कमजोर मजलूम का साथ दिया जाए, अमीर ताकतवर और जागीरदाराना निजाम का ढक कर मुकाबला किया जाए। नाज़रीन, बिजली का बिल हो, गैस का बिल हो या पानी का बिल हो, ये वो बिल्स हैं जो आवाम को परेशान हाल में किसी न किसी तरह अदा करने को है। इसके साथ आप देखते होंगे, सुनते होंगे कि आए रोज सेनेट में, कौमी असम्बली में बहुत से बिल पेश किए जाते हैं और वो बिल भी जो है फिर कसरत राय से उसको पास करवाया जाता है, लेकिन उसमें कभी ऐसे बिल नहीं देखे जाते। अक्सरियत बिलों की ऐसी है कि जो अवाम के खिलाफ, अवाम के लिए मुश्किलात पैदा करते हैं और जो अवामी नुमाइंदे उनके लिए, पार्टीज के लिए आसानियां पैदा करने के सबब बनाए जाते हैं। जो आज एक बिल पेश किया गया है, इंसदाद दहशत गर्दी तरमीमी बिल 2025, जो कि कसरत राय से पास किया गया है। उस बिल के मुताबिक मुसल्लह अफवाज जो है और सिविल फोर्सेस की मुल्क की सलामती, अमन व अमान, अगवाए बराए तावान, टारगेट किलिंग में मुलव्वस किसी शख्स को भी 3 माह तक हिफाजती हिरासत में रखने का इख्तियार हासिल होगा, जबकि ज़ेर हिरासत जो शख्स है इसके खिलाफ जो तहकीकात मुश्तरका तहकीकाती टीम करेंगी और ये कानून आइंदा 3 साल तक जो है नाफिजुल अमल रहेगा। अपोजिशन पार्टी ने इसकी मुखालफत भी की है और जो हुकूमती जमात हैं और उनके जो इत्तेहादी हैं उन्होंने इसको खुशाइन करार दिया है। इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ जहां पर पेट्रोल महंगा है, चीनी की किल्लत है और बहुत सारी महंगाई है, उसके साथ साथ एक तारीख रकम की गई है जो कि जो स्टॉक एक्सचेंज है वो 1,50,000 जो इंडेक्स है वो ऊपर गई है। इस पे बात करेंगे कि इस पे अवाम को कोई असर आएगा, असरात इसके आते हैं या नहीं आते, ये क्यों इतनी ऊपर गया है, इस पे डिस्कस करेंगे। राना सनाउल्लाह साहब को टिकट सेनेट का दे दिया गया है, इस पे डिस्कस करेंगे। और हाफिज मियां नुमान साहब को हल्का से 129 मियां जो अजहर के वफात के बाद इलेक्शन हो रहे हैं, जिमनी इलेक्शन, उसमें जो टिकट दिया गया है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, इस पे डिस्कस करेंगे। और एक बहुत सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा, माफी माफी माफी, किसने माफी मांगनी है, किसने माफी देनी है, ये माफी माफी है क्या, इस पे बातचीत करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद हैं स्टूडियो में इश्तियाक खान साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। वेलकम सर। इनके साथ तशरीफ रखते हैं ख्वाजा अयूब नसीर साहब, सीनियर तैयाकार हैं। वेलकम सर। इसके साथ तशरीफ रखते हैं चौधरी जुल्फकार अली साहब, सीनियर रहनुमा हैं जमात इस्लामी के और इसके साथ साथ सीनियर कानूनदान भी हैं। तो इश्तियाक साहब, आपसे शुरू करते हैं। ये क्या हर तरफ बिल, माफी, क्या चल रहा है सब कुछ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो शहबाज भाई, मैं बात करूंगा इस मुल्क में जो इस वक्त आफत आई हुई है और जिस आफत की वजह से पूरा केपी के जो है वो इस वक्त इंतहाई परेशानी के आलम में है। बुनेर में 300 से ज़्यादा लोग जी शहीद हो गए, सवाबी में 30 से ज़्यादा लोग, तो 600 घर ज़्यादा तबाह हो चुके हैं। ये मैं इसे समझता हूँ कि एक आफत है और अल्लाह की तरफ से हमें समझने का ये मौका दिया गया है कि हम इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए सब मिलकर सोचें, और अगर नहीं सोचेंगे तो फिर तबाही बर्बादी जो है वो इसी तरह से आगे चलती है। इसमें आप कहते हैं सब मिल के सोचे, लेकिन आपके वजीर आला ने क्या कहा है वो आपने सुना ही होगा। उन्होंने कहा हमें तो किसी की जरूरत नहीं है, किसी की मदद की जरूरत नहीं है। देखें, सियासी पॉइंट स्कोरिंग जो होती है ना, ये दोनों तरफ से की जाती है। 3 दिन पहले वजीर आला से पहले वजीर आजम साहब ने कहा कि जी पूरे पाकिस्तान के सारे वसाइल जो हैं हम केपी में भेजने को तैयार हैं, लेकिन 4 दिन गुजरने के बाद जब सवाल किया गया तो पाक फौज के दस्तों के अलावा या वहां पे जो रजाकार थे या केपी हुकूमत की जो उनकी जिम्मेदारी थी, मैं उसको उस पर उनका कोई क्रेडिट नहीं दे रहा, उसको मैं कहता हूं कि उनकी जिम्मेदारी थी। सियासी पॉइंट स्कोरिंग इस तरह से होती है कि जी हर कोई कहता है कि ये आफत आई है, अब टीवी पे बैठ के हम कह देंगे कि जी हमने इतना वहां पे भिजवा दिया है, ये करने को हम तैयार है। जुबानी जमा खर्च से नहीं होता,
मुल्क और कौम की खिदमत करना हम सब का फर्ज है, और खास तौर पे जो लेजिटिमेट हैं, इलेजिटिमेट हैं, जो भी हुकूमत है उसकी जिम्मेदारी है। जब तक ये आप जिम्मेदारी समझते पूरी, हैं कि केपी हुकूमत जो है अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही है? वो देखें, अभी मैं समझता हूं कि उसमें भी कमियां कोताहियां होंगी। इतने वसाइल इतनी आफत के बाद एट ए टाइम अवेलेबल नहीं होते किसी भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास। हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, फेडरल गवर्नमेंट, उसको भी उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना था, लेकिन वो जब बात होती है ना कि जी हम ये दे रहे हैं, तो फिर जब वहां पे कुछ नहीं होता किया जाता है एक दूसरे को, जी इसी तरह से वो टारगेट करते हैं। मैं समझता हूं ये वक्त सियासी पॉइंट स्कोरिंग का नहीं था, ये था मुल्क कौम के लिए। जैसे पहले केपी में एक जलजले की सूरत में आया, जैसे सिंध के अंदर सैलाब आया, तो उस वक्त भी यही था कि हमें सबको इस मुल्क और कौम के बारे में सोचना है, ये नहीं सोचा जाता। अब आपने अगली बात की कि माफी की बात चल रही है। हमें सबको अल्लाह माफ करे, हम जिस डगर पे चल रहे हैं इस पे मुल्क और कौम नहीं चलते। हम तबाही के दहाने में पहुंच चुके हैं, और अपनी अना की तस्कीन के लिए हर शख्स कहता है कि दूसरे के ऊपर उंगली उठाता है, और 3 उंगलियां जो उसकी अपनी तरफ 4 आ रही हैं उनको कोई नहीं देखता। हमें पहले अपने आप को ठीक करना होता है, फिर अगले से ये तवक्को करनी होती है। अब माफी की बात जहां तक आई है, सोहेल बड़ाई साहब के एक प्रोग्राम में या उनकी एक गुफ्तगू के बाद तमाम जो प्रोग्राम हैं टीवी पे, उसके ऊपर धड़ाधड़ चल रहा है जी उसने उससे माफी मांगनी है, उसने उससे माफी मांगनी। देखें, हम जब खुद ठीक हो जाएंगे तो दूसरा ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। खान से माफी के तलबगार हैं, किस चीज से? कि खान माफी मांगे, किस चीज की माफी मांगे? मैं तो कहता हूं कि जो नौ मई। सियासतदान है और सियासी पार्टी है, अवाम को माफ कर दें तो ज्यादा बेहतर होगा। मैं इसी बात की तरफ आ रहा था कि एक दूसरे से माफी मंगवाने से हल नहीं होते मसाइल। मसाइल का हल है इस हुकूमत के पास। इस हुकूमत ने पीटीआई को अगर क्रश करना है, किसी के कहने के ऊपर करना है, तो फिर वो उसी अंदाज में काम करेंगे कि हम कहेंगे कि जी वो बल्ले का निशान छीना इस जुडिशरी ने, ये जिम्मेदार है। किसने छिनवाया वो भी मुक्तदरा का आपको पता है। उसके बाद हमारी रिजर्व सीट छीनी, वो भी आपके सामने है कि फुल कोर्ट का फैसला है और उसको 6 जजेस बैठ के रिव्यू करके अदरवाइज फैसला करके दे रहे हैं। क्यों ऐसा इस मुल्क के अंदर तबाही और बर्बादी का निजाम लाया? कानून में इसकी गुंजाइश मौजूद नहीं है? नॉट एट ऑल, कोई ऐसी गुंजाइश नहीं थी। ये गुंजाइश बनाई जाती है। 26वीं आईनी तरमीम ला के जुडिशरी का बेड़ा गर्क करने के बाद इन्होंने अपनी मर्जी के फैसले जो हैं वो थोपे हैं, और उससे किसी तौर पे भी आप किसी भी टच स्टोन पे उसको चेक कर लें। 13 मेंबर बेंच का फैसला हो तो 6 मेंबर बैठ के उसको कैसे रिव्यू कर सकता है? जिस बेंच ने, अक्सरियती ने वो फैसला दिया था, उस फैसले को उन्होंने कहीं वो जजेस नहीं बैठने दिए उसके अंदर। जजेस वो बिठाए जो उनकी अपनी मर्जी के थे, जो 26वीं आईनी तरमीम की पैदावार थे। हम शुरू से इसलिए कहते हैं कि पहले जुडिशरी जो थी ढके छुपे अंदाज में ये कुछ करती थी। अब 26वीं आईनी तरमीम में तो उनको एक लाइसेंस टू किल दे दिया है। अब जो 27वीं आईनी तरमीम आ रही है उसमें जजेस की उम्र बढ़ा के उनको बाउंटी के तौर पे ये सब कुछ देने की कोशिश की जा रही है। तो क्या सियासी पार्टियां इसी तरह इदारों को इस्तेमाल करती रहेंगी अपने मुफादात की खातिर? देखें, सियासी तो पार्टियों को, मैं कहता हूं सियासी पार्टियों को इदारे इस्तेमाल करते हैं, और इसमें ज्यादा कसूर जो है वो हमारे सियासतदानों का भी है, जुडिशरी का है, जो इनको पार्लियामेंट के लिए बिल्कुल दावत बताया जाता, बुलाया जाता है। जमहूरी हुकूमत का कयाम जो है वो अवामी नुमाइंदों पे मुश्तमिल होता है। अब जब अवामी नुमाइंदे वहां बैठ के अवाम की बात नहीं करेंगे, डिक्टेशन पे अमल करते हुए जीते हुए को हरा देंगे, हारे हुए को जितवा देंगे, हुकूमत बना देंगे, हुकूमत बनाने के बाद चलाने का इंतजाम करके देंगे, तो फिर आप कैसे समझते हैं कि वो अवाम की या लोगों की बात करेंगे, महंगाई की बात करेंगे? ऐसी हुकूमत का मकसद, अभी आपने कहा कि स्टॉक, ना आपने 2000, अब आपके बहुत सीनियर रहनुमा जो है वो कहते हैं हमें 2018 की हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, प्लेट में रख के किसी ने दी, तो आपको इक्तदार जाने के बाद याद आया कि हमें वो हुकूमत नहीं लेनी चाहिए? मैं ये समझता हूं कि ये तीनों पार्टियां जो मेजर हैं जी,
وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو، وہ پی ٹی آئی ہو، یہ اپنے ماضی سے سیکھتی نہیں ہے۔ آپ لوگوں نے اس میں تو میں صرف یہ کریڈٹ ضرور اپنے سینئر رہنماؤں کو دوں گا، جو کہ ہمارے اس وقت کے اسپیکر تھے اسد کیسر نے کہا کہ جی ہمیں اس وقت حکومت نہیں لینی چاہیے تھی، اب سمجھ آ گئی ہے، اب آئندہ یہ سب کچھ نہ کیجیے گا۔ میں بالکل بھرملا کہتا ہوں، اگر آئندہ بھی آپ نے یہی سب کچھ کیا تو پھر نہ آپ عوام کے نمائندے ہو، پھر آپ جن کے نمائندے ہوگے انہی کے لیے کام کرو۔ 75 سال گزرنے کے بعد ہم تجربات ہی کری جائیں گے، کیا پوری عوام کے مرنے کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ عوام ختم ہو جائے؟ یہاں پہ دیکھیں کو ظلم سیاستدان کریں گے عوام کے ساتھ۔ میں نے یہی کہا کہ جمہوری حکومت میں حق حکمرانی عوام کا اللہ کے بعد ہوتا ہے، بالکل، اور اس کے چوزن ریپرزینٹیٹیو کا ہوتا ہے۔ اب جب چوزن ریپرزینٹیٹیو کو آپ باہر بٹھا دو گے تو عوام کی نمائندگی تو وہ ایوان نہیں کر رہا ہوگا۔ اسی لیے میں نے کہا ہے کہ ایک سیاسی کنسنسس ڈیولپ کر لیا جاتا تو پھر شاید اس ملک میں جمہوریت چل سکتی تھی، اور یہ نوبت نہ آتی، اور پھر شاید یہ جوڈیشری بطور ٹول استعمال نہ ہوتی، پھر شاید ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس ملک کی خیر کے لیے جو ان کا کام ہے، دیکھیں ہماری فوج کا کام کیا ہے؟ جو آئین کے اندر درج ہے۔ ہماری سیاسی رہنماؤں کا کام کیا ہے؟ وہ آئین کے اندر درج ہے۔ ہمارے وکلا کا کیا کام ہے؟ وہ لیگل پریکٹیشنر بار کونسل ایکٹ کے اندر موجود ہے۔ اگر ہم سب اپنی اپنی ڈومین میں رہتے ہوئے اپنا اپنا کام کریں گے تو پھر یہ ملک ترقی کر سکتا ہے۔ اگر ہم اسی طرح سے ایک دوسرے کو ختم کرنے پہ لگے رہیں گے تو پھر حکمرانی یہاں پہ مقتدرہ کی رہے گی۔ عوام کے حصے میں جو ہے وہ صرف ذلت اور رسوائی ہی آنی ہے بس۔ بدقسمتی سے مجھے یہی کہنا خواجہ پڑے صاحب گا۔ کیا کہیں گے آپ؟ سب چیزوں کو بڑے غور سے آپ ڈیپلی دیکھتے ہیں، تو عوام کی بھی کوئی سنے گا؟ داد رسی کی جائے گی عوام کی؟ بہت شکریہ شہباز صاحب۔ بات یہ ہے، آپ نے جو سوال کیا ہے اس کا جواب تو بڑا سادہ سا ہے، نفی کی صورت میں۔ دیکھیے یہ ڈیموکریٹک پوائنٹ آف ویو سے ہم کنٹری تو اس کو کہتے ہیں جی ڈیموکریسی ہے۔ مجھے بتائیے 74 سال میں کون سی اس ملک میں ڈیموکریسی آئی ہے؟ ہم لوگ جب بھی کوئی بھی حکومت یہاں پہ بنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے شولڈر کے بغیر کوئی بھی اقتدار میں نہیں آئی، اور چاہے پی ٹی آئی ہو یا موجودہ حکومت ہو، اس میں شولڈر کے بغیر، اسٹیبلشمنٹ کی فیور کے بغیر، اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر کوئی بھی حکمران یہاں پہ حکومت نہیں کر سکا۔ اور جس نے ذرا بھی گردن سیدھی کی یا اس کو سزا دے دی جاتی ہے، کوئی ملک بدر کر دیا جاتا ہے، کسی کو پھانسی دے دی جاتی ہے، اور موجودہ یہ ہے کہ جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ مراد یہ ہے عوام جو کرتی ہے نا، جو کر رہی ہے اس ملک کو بہتر بنانے کے لیے، صد افسوس کہ عوام کی سنی نہیں جاتی۔ ان کی محنت رائے رنگ جو ہے، جو دکھانا چاہتے ہیں کر کے، وہ ان کو پایا تکمیل تک نہیں پہنچایا جاتا، اور یہاں فیصلے کرنے کی طاقت کسی اور کے پاس ہے۔ اور اگر یہی سلسلہ چلتا رہا تو شہباز صاحب آپ 500 سال بھی رہیں گے تو ہم اسی مقام پہ بیٹھے رہیں گے۔ اس کے ذمہ دار تو سیاستدان ہی ہے نا، عوام تو نہیں ان کو کہتی کہ آپ کسی کے کندھے پہ چڑھ کے ہیں، کسی سے مدد مانگیں۔ عوام تو صرف ان سے وہ حقوق مانگتی ہے جس کا یہ نعرہ لگاتے ہیں، جس کا یہ وعدہ کرتے ہیں، اس سے زیادہ تو کچھ بھی نہیں مانگتے۔ گزارش یہ ہے، دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عوام جو کہتی ہے، جو مانگتی ہے، عوام یہاں ان کو ہی دیا جاتا۔ عوام دیکھیے بیسک چیزیں مثال دے رہا ہوں، عوام مانگتی ہے میڈیکل، بالکل نہیں ملتا۔ عوام مانگتی ہے ایجوکیشن، نہیں ملتی۔ عوام مانگتی ہے جابز، مہنگائی ختم کرنا۔ اس ملک میں 74 ایئرز میں جو ڈیمانڈ عوام کے رائٹس ان کے ہیں، ان کو نہیں دیا گیا، جبکہ اس ملک نے کمایا بہت کچھ ہے۔ عوام نے کما کے حکمرانوں کو بہت کچھ دیا۔ آج یہ حکومت برسر اقتدار جو حکومت ہے، آج آ کے بڑی فراغ دلی سے کہتے ہیں کہ جی ہم نے 41% قرضے زیادہ لیے ہیں، بڑھ گیا بوجھ ہم پہ۔ شرم آنی چاہیے ایسے حکمرانوں کو، ایسے وزیر خزانہ کو ڈوب مرنا چاہیے جب آ کے آن ایئر سکرین پہ برملا آ کے عوام کے سامنے کہتا ہے کہ جی بہت افسوس کی بات ہے 41% ہم نے جو قرضے زیادہ لے لیے۔ بابا کیوں؟ مجھے بتائیے۔ آج
कराची में बारिश वो हुई, कोई पूछने वाला नहीं कि वो कर्जे लेके किया क्या है, अवाम पे कहां लगाए हैं ये जिन्होंने पूछना है दे आर पार्ट ऑफ इट। जब चोर और साध मिल जाएगा तो मुझे बताइए पूछेगा कौन? बड़ी सीधी सी फ्री हैंड मिला हुआ है। सीधी सी बात है। जुडिशरी को खुद एक्शन लेना चाहिए था, 26वीं तरमीम को कलअदम करार देना चाहिए था। वो तो जज चीफ जस्टिस बनने को तैयार अब बन गए। जब आप किसी एसएचओ को गलत कानून के तहत एसपी या डीआईजी बना देंगे, क्या वो ओहदा छोड़ेगा? नहीं छोड़ेगा। वो तो मुराद ये जल्दी है, इंप्लीमेंट हो जाए, सारी इंप्लीमेंट हो जाए। मुराद ये है, यहां पे जिनके पास पावर है ना, वो फैसले गलत कर रहे हैं। हम पॉलिटिकल तौर पे तो ऐसी सोचते हैं, लेकिन जब हम दूसरी तरफ सोचते हैं कि जी हम अमेरिका हमारा साथ देगा तो हम जंग जीत जाएंगे, जब लोगों की सोच ये नहीं है। आज हमारे अल्लाह ना करे मुल्क पे आफत आ जाए, कोई प्रॉब्लम आ जाए या दुश्मन हम पे हमला करे, देखिए अवाम इतनी मुहब्बत वतन होगी कि रात को सोएगी नहीं, रिसेंटली देखा है आपने, सोएगी नहीं। ठीक, अवाम का क्या इम्तिहान लेंगे मुझे बताएं? क्या अब आप ये चाहते हैं कि अवाम कत्लो गारत पे आ जाए? देखिए हम तजिया निगारी करते हैं, हम किसी के पार्टी के पेरोल पे नहीं है। अवाम को लेके जाया तो उसी तरफ जा रहा है। जब बेरोजगारी होगी, खाने को कुछ नहीं होगा, आपके बच्चे भी लेकर रहे होंगे, तो फिर आप कत्लो गारत पे, चोरी डकैती पे ही आएंगे ना आप। देखिए उन कंट्रीज में हमेशा तरक्की हुई जहां फ्रीडम ऑफ राइट्स, फ्रीडम ऑफ स्पीच, आपको राइट्स पूरे मिलते हैं। यहां अगर आप एजिटेशन करते हैं नए तरमीमी बिल के बाद, तो बाबा आप पान के खोखे पे सिगरेट पी रहे थे ना, सड़क तो वही है, चाहे 5 मील दूर खोखे पे सिगरेट पी रहे थे, आप उसके जुर्मदार हो गए। बात यह है, ये तमाम के तमाम कानून जो बनाए हैं, मेरी निगाह में अगर मुझसे पूछेंगे तो ये सारे के सारे सेटिस्फाइड होने चाहिए। इनकी कोई कौन करेगा कानूनी, satisfied? हाँ, जब आप जूनियर को सीनियर पे फौके दे दोगे, चपड़ासी को बादशाह बना दोगे, तो फिर ऐसे ही होगा ना। मुराद ये है, जब आप ऐसे ही चीजें उलट पुलट करोगे तो रिजल्ट तो फिर यही मिलेगा। अवाम भूखी मरेगी इस मुल्क में, अवाम तरसी निगाहों से हुक्मरानों की तरफ देखेगी। आज अल्लाह करम फरमाए, केपीके में जो आफत आई है, देखिए वहां के कुछ हालात, सर्कमस्टांसेस, ग्राउंड रियलिटी ऐसी है कि लाख हुकूमतें मिलके भी उनकी आफत को इस वक्त खत्म फौरी तौर पे कंट्रोल नहीं कर सकते। पहाड़ है, लेकिन ख्वाजा साहब, टीले हैं। अगर गुड गवर्नेंस होती, ये तो हर साल का है ना। 2022 में असद कैसर साहब ने कहा कि जो अरबों डॉलर आए हैं वो कहां पे लगाए गए हैं, इन्हीं की पार्टी कह रही है ना। और आप इक्तदार में जब 12-13 साल से एक जगह पे हो, तो कुछ ना कुछ तो बेहतरी आनी चाहिए कि हर साल जो आप डाउन से डाउन होते जा रहे हैं, बात ये है, तो नहीं होना चाहिए। देखिए माजी में जितनी हुकूमतें रही हैं 74 साल में, सारी की सारी खाओ पियो प्रोग्राम, तो खाओ ते लुटो ते पुटो, उनका मंशूर यही रहा है। मैं पीटीआई की फेवर में नहीं हूं, उनके राज्य के मुखालफत में भी हूं, इसलिए कि पंजाब में उसने आके क्या किया है मुझे बताइए? कैसे शख्स को चीफ मिनिस्टर बना दिया जिसने बजाय उसको अपनी पार्टी को ऊपर लेके जाने के, पार्टी आज जब भुगत रही है उसी का किया हुआ भुगत रही है ना जी। वसीम अकरम बनाना चाहते थे लेकिन बना नहीं। और बाबा ऐसे वसीम अकरम, अच्छा आप, हम लोग कुछ जो तजिया निकाल रहे हैं ना, उसको डीप जाके सोचते भी हैं। वो मजबूर था। मेरे एक अजीज है, बहुत दोस्त इनके, खान साहब के साथ क्लोज है, उन्होंने उनसे पूछा, खान साहब आप ऐसा तजर्बा क्यों कर रहे हैं? डू यू नो व्हाट ही सेज? बड़ी गौर तलब बात। उन्होंने कहा जी मैंने जिस चीज का सोचा और उसकी आईबी क्लियरेंस रिपोर्ट मंगवाई, पता लगा वो डाकू है, तो मैं क्या किसी डाकू को चीफ मिनिस्टर बना दूं? इसके बारे में ये मुझे रिपोर्ट आई है कि अकल का अंधा है, तालीम की कमी है, चोरी करेगा। मुराद उसने सोचा कि जब ऐसा चीफ मिनिस्टर होगा तो हल्का हल्का 100, 200, 400, 1000, 10,000, लाख, 10 लाख, 50 लाख, करोड़, 10 करोड़ पे हाथ सीधा करेगा, उस वक्त उसका टेन्योर पूरा हो जाएगा। मैं किसी डाकू को बिठा दूंगा तो उसने तो पहले दिन ही 10 करोड़, 50 करोड़, 50 अरब, 100 अरब का डाका मारना है, इल्जाम सारा उस पर आ जाएगा। अच्छा, आप कहते हैं कि आपकी नजर में, आपके तजजिए के मुताबिक पीटीआई में सबसे शरीफ जो है, छोटा चोर का करप्शन करने वाला छोटा चोर, वो बुज़दार साहब। वो बुज़दार था, लेकिन उसके तो कारनामे, क्या कसूर था? अच्छा मैं बताऊं आपको, मसले की बात यह है, वो चोर शायद चोरी ना करता, उसको रास्ते दिए गए हैं। यहां पे बड़े चोरों ने बताया ऐसे ऐसे बदकिस्मती से, जो मैं कहना चाहता हूं, जब कोई हुकूमत लाई जाती है ना बना के, जब वो लाने वाले होते हैं ना, वो फिर अपना पीछे अपना लाटू घुमाते हैं, अपना डंडा घुमाते हैं, अपनी पावर यूज करते हैं। उन्होंने जिनको
فائدہ دینا ہوتا ہے اس کو وہ فائدے دیتے ہیں. بزدار کے بس میں کچھ نہیں تھا, مجھے پتا ہے اس نے چوئی صاحب کی طرف چلتے ہیں. چوئی صاحب, آپ جماعت اسلامی کے سینئر رہنما بھی, آپ بھی احتجاج کرتے نظر آتے ہیں عوام کے لیے نکلتے ہیں آپ, لیکن ووٹ عوام آپ کو اس طرح نہیں ڈالتی. پھر آپ قانون دان بھی ہیں, یہ بتائیے گا کہ جو قانون پاس کیا گیا ہے اس پہ کیا امپلیمنٹ ہوگا نہیں ہوگا, قانونی طور پہ اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ شہباز بھائی, آپ نے بڑی صحیح نشاندہی. پہلے تو جو میں آؤں گا, جو قانون بنا ہے وہ جو اس میں اینٹی ٹیررزم ایکٹ میں جو پرپوزڈ امینڈمنٹس ہیں وہ امینڈمنٹس نہیں ہیں, یہ ماشاء اللہ کا ایک راستہ ہے. اپنے راستے سیدھے کیے, ایک راستے سیدھے ہیں. جو ایک سٹیٹس کو کی پوزیشن ہے اس کو مزید جو ہے وہ اسٹرینتھن کیا گیا ہے. اور جو 11E میں جو امینڈمنٹ آئی ہے اور جس میں اس کا ڈیٹینشن پیریڈ 3 منتھ رکھا ہے اور اس کو ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے مزید ماہ کے لیے, میں سمجھتا ہوں تو یہ جتنا الٹا وارث ہے اور غیر اخلاقی اور غیر قانونی ہے. آج خوش قسمتی سے ہم بیٹھے ہیں, انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین ڈے آج منایا جا رہا ہے پوری دنیا میں, اور آج ہم یہاں پہ ماتم کرنے بیٹھے ہیں کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. ہماری وہ شخصی آزادیاں جو شاید انگریز کے زمانہ بھی ہمارے سے سنیچ نہیں ہوئی تھی, پاکستان میں سنیچ ہو چکی ہیں. آج یہاں پہ قانون سازی جو ہے وہ آرٹیکل 10 کی وائلیشن میں بن رہی ہے. آج آپ کے ہاں جو اس میں آرم فورسز اس کو بھی آرٹیکل 10 کی وائلیشن کہیں گے, بالکل 10 12 کی وائلیشن ہے. میں کہوں گا کہ اس میں فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ آپ کے سنیچ ہو چکے ہیں. ایک ایسا جو معاملہ چلایا جا رہا ہے سٹیٹس کو والا, اس سارے معاملے میں ایک آدمی آئے گا, ایک بندے کو اٹھائے گا, 3 ماہ کے لیے اندر کر دے گا, پہلے اس کو اریسٹ کیا جائے گا, بعد میں اس کو پوچھا جائے گا کہ آپ کے خلاف ایکوزیشن یہ ہے. پھر معاملہ یہ ہے کہ آپ کو جو ہے آپ کی سول آرم جو ہیں وہ کس پرپس کے لیے ہیں. آپ نے ایک پولیس ہوتی تھی, اس کے بعد آپ نے اس کی انٹیلیجنس بنائی, اب آپ نے CCD بنائی, پتہ نہیں کیا کیا کچھ آپ نے بنا دیا. کبھی آپ ڈولفن بنا رہے ہیں, کبھی کچھ بنا رہے ہیں. جب تک آپ بنیادی باتوں کو نہیں دیکھیں گے اس وقت تک حل نہیں ہے. دیکھیں, آپ اب عقل کل بنے ہوئے اس پورے ملک میں. اس ملک میں آپ کا جو آپ اپنا طرز حکمرانی ٹھیک کریں گے, آپ پورے ملک میں 3.5 لاکھ لوگ والنٹیئر دیں گے لوکل گورنمنٹس کے ذریعے. آپ نے لوکل گورنمنٹ سنیچ کر رکھی ہے. پورے ملک میں الیکشنز ہو جائیں, 3.5 لاکھ کونسلرز, ناظمین, چیئرمین, کوئی بھی ان کو نام دے دیں, وہ میئرز ہوگا, لوکل گورنمنٹ ہوگی, لوگ اپنے اپنے لیول کو دیکھیں گے, لسبیلا کے لوگ اپنے لیول پہ کام کریں گے, آسانی ہوگی, سب کچھ ہوگا. اب آپ کے ہاں سٹریٹ لائٹ لگتی ہے تو چیف منسٹر صاحبہ کا وہاں نام لکھا جاتا ہے کہ چیف منسٹر نے لاہور میں اتنی سٹریٹ لائٹس لگا دی, اتنی وہ سیوریج بچھا رہی ہیں, اتنا کچھ کر رہے ہیں. اکنامکس کا ایک اصول ہے کہ بہت سارے پیسے بہت سارے لوگوں میں تقسیم کر دیں, کم کرپشن ہوگی. یہ اکنامکس کا اصول ہے. اب وہی ایک جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ اس وقت ایڈمنسٹریٹر بنا ہوا ہے لاہور کے میئر کے طور پہ, خود ہی بجٹ پاس کیا, خود ہی منظور ہو گیا, وہ جو حکمرانہ چاہے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. بیلنس بھی خود ہی کرنا ہے, خود ہی چیک اینڈ بیلنس ہے, کوئی وہاں میں معاملہ نہیں ہے. اس کے برعکس آپ کے ہاں ایک ایسا سسٹم ہے جس کو آپ نے ڈیوالو نہیں ہونے دیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں یہ اب نہیں, صدیوں سے اس ملک میں ایک مارشلائی حکومتیں رہی ہیں. جب کبھی وہ سسٹم آتا ہے آپ اس کے خلاف کام کرتے ہیں. آپ نے 2013 میں سسٹم دیا, اس کو آپ نے ختم کر دیا 2018 میں آ کے. اب 2018 کے بعد آپ نے 2018 میں قانون دیا, 21 میں دیا, 22 میں دیا, پھر پرپوز امینڈمنٹ آئی ہے جس کو جماعت اسلامی نے چیلنج کر رکھی ہے. میں نے لاہور ہائی کورٹ لاہور میں چیلنج کی ہے. اس سے زیادہ کیا ہوگی ظلم کی انتہا کہ جب وہ امینڈمنٹ ہوتی ہے اور کسی نہ کسی طریقہ سے سوری جس دن وہ پٹیشن کی ہیئرنگ ہوتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے اس کو پریونٹ کیا جاتا ہے کہ اس ملک میں سب کچھ ہو, یہ نہ ہو. اس میں آرٹیکل 140A کی اسپرٹ نکال دی گئی ہے کہ وہ لوگوں کا جو سسٹم ہے جس میں تھا کیا تھا, ایڈمنسٹریٹو آپ نے دینا ہے, پولیٹیکل دینا ہے, اور آپ نے اس کو فائنینشیل پاورز دینی ہے لوگوں کو. اب آپ نے جب آپ لوگوں کے حقوق چھین لیں گے اور ایک آدمی جو بیٹھا ہوا وہ کوئٹے میں ہے, کراچی میں ہے, پشاور میں ہے, لاہور میں ہے, وہ پورے صوبے کو چلا رہا ہے. اس صوبہ پنجاب کی جو پاپولیشن ہے دنیا کے 169 ملکوں سے 169 جو کنٹریز ہیں وہ پنجاب سے چھوٹی ہیں. اس سے زیادہ ظلم کیا ہے کہ آپ جو ہے وہ ڈی سینٹرلائز اس کو کرنا نہیں چاہتے. میں کہتا ہوں کہ ایک ایسا سسٹم جس کو ایک خاکی وردی والے نے دیا, مشرف نے, صحیح معنوں میں اس نے اس کو ڈی سینٹرلائز کیا اور ملک میں ترقی ہوئی. آج آپ دیکھیے
کہ اس ملک میں جس قدر کرپشن کا دور دورہ ہے، کراچی، جی پشاور، لاہور، کوئٹہ، جہاں چلے جائیں ایک دوسرے کی دوڑ لگی ہوئی ہے کرپشن کے اوپر. وہ کام اب اس لاہور میں 137 ارب روپیہ خرچ کیا جا رہا ہے، بربادی کے قصے ہیں. لوگوں کو روٹی چاہیے، آپ لوگوں کو اس طرح کا کام دیجئے جس سے لوگ جو ہیں وہ سیلف ریلائنس کے اوپر آگے بڑھیں. بیسک چیزیں ایجوکیشن، ہیلتھ، وہ گارنٹیز دیکھیں، وہ گارنٹیز جو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے فری ایجوکیشن آپ نے دینی ہے آرٹیکل 25A کے تحت، آپ وہ نہیں دے رہے. آپ نے ہیلتھ دینی ہے، آپ نے ٹرانسپورٹ دینی ہے. آج آپ کے سامنے کیا صورتحال ہے، آپ ایک دکھا رہے ہیں جی ریلوے اسٹیشن ٹھیک کر دیں، ٹرین روز ڈیریل ہو رہی ہے. آپ اپنے روڈ ٹھیک کرنے کو تیار نہیں. اس شہر لاہور میں 80s کے اشرے میں 4,500 بسیں چلتی تھیں، اب 400 بسیں نہیں، پبلک کی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہاں سب کچھ ہوگا، علاج ہوگا، ہاں ہوگا مہنگا علاج، مہنگے اسپتالوں میں ہوگا، پبلک اسپتالوں میں یہ ممکن نہیں ہے. آپ کے ہاں تعلیم ہوگی، مافیا راج کرے گا، مافیا راج کر کے تعلیم ہے. آپ ادارے جو ہیں آپ کہتے ہیں جی ہم یہ بنا رہے ہیں، یہ بنا رہے ہیں، اور دوسرے ادارے آپ جو این جی اوز کو دے رہے ہیں. اس ملک کو جس طرح آپ غلط طریقے سے اس کو رن کر رہے ہیں، اس کے بربادی کے قصے ہیں. میرے دوست خواجہ صاحب جو فرما رہے تھے، اس ملک میں میں آج آپ کو کہتا ہوں، اس ملک میں آج آپ صرف اور صرف اس کو ڈیسینٹرلائز کر دیجئے. آپ لوگوں کو ان کے حقوق دے دیجئے. محلے محلے گلی گلی میں ایک آدمی جو ہے وہ امپاورمنٹ میں آ جائے گا، آپ کے ہاں ترقی شروع ہو جائے گی، آپ کے ہاں لوگوں کے مسائل حل ہونے شروع ہو جائیں گے. آج آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں ان لوگوں کو کس نے یہاں تک لے کے گئے ہیں. آپ جتنی مرضی آپ فورسز بنا لیں، یہ بنا لیں، وہ بنا لیں، جب تک آپ لوگوں کو. اب پچھلے دنوں وہ آئے ہوئے تھے یہاں سے بلوچستان سے نمائندہ آئے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے ہیں جتنی آپ نے چیک پوسٹیں بنائی ہیں نا، اتنے آپ کالج یا اسکول بنا دیں تو بلوچستان کی حالت بدل جاتی ہے. وہاں کی ایک خاتون جو ہے وہ میٹرنٹی ہاسپٹل جانے کے لیے 300 کلومیٹر کا سفر کرتی ہے، اس کو وہ سہولت اویلیبل نہیں ہے. 100 کلومیٹر جی ہاں، اس کی آپ اندازہ کیجئے کہ 3-4 اضلاع میں وہاں سول ہاسپٹلز نہیں ہیں. آپ کے ہاں کالجز نہیں ہیں، سکولز نہیں ہیں، یونیورسٹیز نہیں ہیں. اس ملک میں جس ملک میں گارنٹیز ہیں، دیکھیں رائٹ اینڈ ڈیوٹیز گوز ٹوگیدر. ہماری کچھ ذمہ داریاں ہیں اور کچھ ذمہ داریاں جو ہیں وہ گورنمنٹ کی ہے. ایک ہم ویلفیئر اسٹیٹ میں جب رہتے ہیں تو ایک معاشرے میں ایک شخص جو ہے بائی بورن وہ ایکوائر کرتا ہے کچھ رائٹس کہ میں پاکستانی ہوں، پاکستان کا شہری بن گیا، میری اوپر جو اسٹیٹ کی کیا ذمہ داری ہیں، اس نے مجھے تحفظ دینا ہے. آج آپ دکانوں پہ کہتے ہیں جناب آپ گارڈ کھڑا کریں. آج آپ کی گلی محلے میں سنیچنگ ہو رہی ہے. آج آپ کے ہاں یہ لیسکو کی شکل میں جتنے آپ کے خلاف ایف آئی آرز ہوئی ہیں، آپ کی موجودگی میں پتہ ہے اس ملک میں وہ نظام چل رہا جو ظلم کا نظام ہے. میں کہتا ہوں کہ کفر کا نظام چل سکتا، ظلم کا نہیں چل سکتا. آپ کے ہاں اس صرف شہر لاہور میں آپ کسی ایک پولیس اسٹیشن پہ جائیے، آپ دیکھیے کہ ہزاروں ایف آئی آریں ہیں ان معصوم لوگوں کے اوپر، اور وہ ایک گٹھ جوڑ بنا ہوا ہے، اس میں ہماری جوڈیشری بھی شامل ہے. چلیں جی آپ بلوں کے قسطیں کرائیں، یہ دے دیں. لوگوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، نہ لوگوں کو ایجوکیشن اویلیبل ہے، نہ ہیلتھ اویلیبل ہے، نہ ٹرانسپورٹ اویلیبل ہے، نہ لوگوں کو بیسک کمیونٹیز اویلیبل ہے. اب تو لوگ اس حد تک مجبور ہو گئے ہیں کہ خودکشیاں ہو رہی ہیں اس ملک میں. ہاں میں اب آپ سے بات کہوں گا کہ اس میں ایک جماعت اسلامی بھی ہے جس کا کوئی پولیٹیکل جو آدمی شاید اسمبلی میں نہیں ہے، آج بنیر میں وہ اپنی جانوں کی قربانی دے رہے ہیں. آج غزہ میں وہ جا رہے ہیں. آج آپ خدمت، اگر یہ لوگ کچھ نہ ہوتے ہوئے اس ملک میں یہ کچھ کر رہے ہیں. ووٹنگ کے دوران آپ کے ووٹر سپورٹر جماعت اسلامی پہ ٹرسٹ کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں میں آپ سے بہوں، ہم نے 29 لاکھ ووٹ لیے اس شہر کراچی میں. ہمارے ساتھ جو ہماری 13 قومی اسمبلی کی سیٹیں جس طرح آپ نے پلیٹ میں رکھ کے ایم کیو ایم کو دی، اور ایم کیو ایم کے ذریعے جو پہلے ماضی میں 2018 میں ان کی حکومت بنائی گئی، اب انہی لوگوں کے ذریعے ان کی حکومت بنائی گئی. اس ملک میں ایک اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے، ان کی اپنی کنگز پارٹیاں، وہ کنگز پارٹیاں جو ہیں جو پارٹی لوز کرتی ہے اس کا یہ نہیں ہوتا ہے. جن لوگوں کو 1.5 لاکھ ووٹ نہیں ملا شہباز بھائی، جن کو اس شہر کراچی میں 1.5 لاکھ ووٹ نہیں ملا، 18 سیٹوں کے مالک بنے بیٹھے ہیں. وہاں پہ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی جیتی ہے اور تھمپنگ میجورٹی سے جیتی ہے. آپ کہتے ہیں کہ 29 لاکھ آپ کو ملے ہیں، آپ باہر ہیں، اور جن کو 1.5 لاکھ ملا وہ اندر ہیں. اور میں آپ سے اس سے بھی آگے بات کروں گا. اس ملک میں آپ نے لوگوں کی بیسک جمہوریت چھین رکھی ہے. آپ نے لوگوں کے بیسکس جو ہے اس کی امیونٹیز ہیں ان کو سنیچ کر رکھا ہے. آج اس ملک میں لوگ جو ہیں وہ ترس رہے ہیں صاف پانی کے لیے.
इस शहर लाहौर में, जिसके ऊपर जिसका सर्वे यह है कि लाहौर का पानी साफ पानी है, आज आप 900 फुट से नीचे से पानी निकाल रहे हैं। आज आप इन्वायरमेंट के ऊपर आर्टिकल 9 ये आ गया कि इसको राइट टू लाइफ बना दिया है, जो इन्वायरमेंट है। और ये जहां काए हैं, आपने यहाँ जो सुनामी लगाया था, सब बातें सब जमातों को पता है, तो क्यों नहीं इम्प्लीमेंट करवाते अवाम के लिए? कोई नहीं इंप्लीमेंट, हम तो आपको करके दिखा रहे हैं, हम कुछ नहीं हैं। और हमारी जो एक रजाकाराना फोर्स है वो आपके लिए क्या कुछ नहीं कर रही। आज हम गजा के लिए क्या कुछ नहीं कर रहे। आज मुल्क में किसी जगह कोई काम होता है, सबसे पहले हाफिज नईम वहां खड़ा होता है। कल उसके आंसू देखिएगा जब वो बनेर में खड़ा था और लोगों के कफन के लिए वो कपड़े नहीं मिल रहे थे, ताबूत नहीं मिल रहे थे, तो सबसे पहले वो गया है। उसके वजीर आला केपी को ये जसारत नहीं हो सकी कि वो वहां से 2 कदम दूर पे चला जाए। वो कहते हैं काफी वो इतना भी दूर, अगर हाफिज नईम यहां से जाती ट्रांसपोर्ट में वहां पहुंच सकता है तो उनके पास तो जाती जहाज हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये तर्ज हुक्मरानी ये है कि अवाम के नुमाइंदे अवाम के असम्बलियों में नहीं है। आपने इलेक्शन इस तरह का बना दिया है। जमात इस्लामी मडियोक्स की पार्टी है। वो जो सेनेटर साहब हैं वो उधर ही हैं, बुनेर में ही है। देखिए, हमारे तमाम रिप्रेजेंटेटिव, इस वक्त चेयरमैन पीटीआई जो है वो बुनेर में है। वहां पे वजीर आला का मैंने जनाब आपका उसको तो वहां पे, मैं सुन ले मेरी आप जो कर रहे हैं वहां पे सबको पता है, जो आपके करप्शन के रिकॉर्ड हैं वो मैं बताता हूं जी, मैं बताता हूं। बेसिकली 2 चीजें होती हैं। नंबर 1 कि हुकूमत की जो जिम्मेदारी है क्या वो पूरी कर रही है। हमारे तमाम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव बुनेर में, सवाबी में वहां पे मौजूद हैं और वहां पे कंप्लेन कर रहे हैं। मरबत का वो देख लीजिए, कंप्लेन कर रहा है जो इनके साबका स्पीकर हैं, वो कंप्लेन कर रहे हैं। मरबत कह रहा है ये बात कि वो किसी जगह कोई कैंप नजर नहीं आ रहा। जिन लोगों को वोट नहीं मिले वो वहां पे कैंप लगा के बैठे हुए हैं। इनका जो अपना एमएनए है पीटीआई का, खास करके पार्टी का, वो ये बात कह रहे हैं कि यार लोगों, आप लोगों जिनको आप नहीं वोट दे रहे वो आपकी खिदमत कर रहे हैं। ये जमात इस्लामी है। तो साहब, मैं इस बात की कदर करता हूं कि अल खिदमत के जरिए जमात इस्लामी वहां पे अगर काम कर रही है तो उसके मंशूर में, अल खिदमत के मंशूर में है। मैं उस बात को ओन करता हूं। ये नहीं है मकसद, ये एक्विजिशन गलत होती है कि हुकूमत फेल होगी। अभी खालिद साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की कि जिस तरह से ये आफत आई है ना, इस आफत में फरिश्तों को भी यहां पे लाके बिठा दिया जाए ना और कहा जाए कि जी तुमने ये कर लेना। ये एक आफत है अल्लाह की तरफ से, और हमने वहां पे जो हमारी बेस्ट एबिलिटी थी उसमें हम लोगों को सर्विसेज दे रहे हैं। आफात ये जरूर है, नागहानी अमवात भी, सब इसको एग्री करते हैं। लेकिन अगर आपकी गुड गवर्नेंस होती, जो कि आपने दरियाओं के अंदर वहां पे घर बने हैं, होटल्स बने हैं, कम से कम ये तो अच्छा, केपीके के अंदर जो आबादियां बनी हुई हैं, देखें बनेर, बाजोड़, इस साइड पे ये सारे के सारे वो इलाका जात हैं जो कि शामिल हुए हैं। अब दोबारा बुनेर तो शामिल था, लेकिन मैं कह रहा हूं कि वहां पे कोई तरतीब नहीं है किसी चीज के हवाले से, आबादियों के लिहाज से वो माननी चाहिए। जो लोग वहां बसते हैं उन लोगों को फैसिलिटेट भी किया जाता है, उनके लिए बुनियादी सहूलियात भी दी गई हैं। ये कह देना कि जी सेहत कार्ड किस सूबे में इस वक्त सबसे ज्यादा काम करे, सेहत कार्ड अवाम के लिए ना, वो कौन पैसे दे रहा है? वहां की गवर्नमेंट दे रही है ना। केपीके की गवर्नमेंट 10 लाख रुपए तक एक शख्स का इलाज मुफ्त कर रही है। तो आप ये नहीं कह सकते, वो पैसे भी तो लोगों के है ना। हम कब कहते हैं कि हमने अपनी जेब से दे रहे हैं? देखें, अगर अवाम का पैसा अवाम पे लगा रहे हैं, किसी सही जगह पे लग रहा है तो अच्छी बात है। तो यही मैं कह रहा हूं, करते हैं हाँ, यही मैं कह रहा हूं। कार्ड की बात नहीं है। नहीं, मैं सुन ले, गवर्नेंस होती केपीके में तो इस नुकसानात में कमी जरूर आ सकती थी। देखें, कल वहां पे सारे मौजूद थे, सहाफी बरादरान भी मौजूद थे, हर एक ने अपना अपना तज्जिया किया। मैं किसी चीज को इस तरह से जस्टिफाई नहीं करता, मैं कहता हूं कि इससे बेहतर सहूलतें होनी चाहिए थी। लेकिन जो आफत आई है, ये पूरे मुल्क के लोग मिल के जब काम करेंगे तो फिर उससे हो सकता है, आसानी से हम लोग बाहर निकल सकते हैं और आने वाली आफात से बचा जाए। सियासी पॉइंट स्कोरिंग मैं इस पे बिलीव ही नहीं करता। मैं कहता हूं कि सबको बढ़ चढ़ के उसमें काम करना चाहिए अवाम के लिए। अब अवाम के लिए। अब जहां तक अगली बात हुई है
کہ यहां पे जब आइन मुअत्तल होगा, अमली तौर पे आइन मुअत्तल है, भाई साहब ने बड़ी खूबसूरत बात कही है। वो कहते हैं कि जिसका जो काम था वो छोड़ के बैठा हुआ है, दूसरे का काम वो खुद करना चाहते हैं। अवाम की खिदमत इस वक्त की इलेक्टेड गवर्नमेंट को है। इलेक्टेड गवर्नमेंट तो है नहीं इस वक्त जो फेडरेशन में बैठी हुई है, वो तो धौंस और धांधली के जरिए फार्म 47 की पैदावार थी। उनको अवाम से मोहब्बत नहीं है, वो इसलिए आगे कहते हैं कि जी हम 41% ज्यादा कर्जे जो है पूरी तारीख में 41% ज्यादा कर्जे लेके तो कहां खर्च किए गए हैं, वो इन वुजरा की जाती इन लोगों को ब्राइब करने के लिए जिनसे ये अपनी मर्जी के फैसले लेते हैं, जिनके जरिए ये चीजें इंप्लीमेंट करते हैं और जिनका तकिया ये हो कि अमेरिका जो है वो हमारे साथ है तो हम जंग जीत जाएंगे। ये मुसलमान मोमिन इस मुल्क का हर शहरी इस मुल्क के ऊपर 4 मरतबा जो जंगें मुसल्लत की, इस फौज के साथ जब अवाम खड़ी होती है तो वो जीतती है। इस मुल्क का आप लोग कौम का ईमान, सुन ले, ईमान का जज्बा हमारे तमाम सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट ने इस जंग में, जो कि जंग लड़ी गई है अभी, जिसमें हमने 6 तैयारे मारे, हमारे एक एक शख्स ने बिल्कुल, बिल्कुल, इस चीज को अप्रिशिएट किया। और क्या कौम ने इनके साथ खड़े हुए, हमारे तो साथी वो बंदूकें लेके खड़े होंगे, हम तो बॉर्डर पे जाने को भी तैयार है। में तो आप लोग ही थे ना, देखें तो इन्हीं के against मैं थे कहता आप हूं लोग। अगर 9 मई की बात है तो 9 मई हमने एक ही मुतालबा किया था, एक जुडिशियल कमीशन बना दिया जाए, उसमें जो शख्स जिम्मेदार है उसको लटका दे। भाई इनके अगर अपने लोग उसमें इंस्टिगेशन में होंगे, इसको मारने में आपके कोई लोग नहीं थे उसमें। देखिए मेरी बात सुने, हुजूम जो होता है ना, हुजूम वो किसी के कंट्रोल में नहीं होता। हुजूम के अंदर एक पत्थर मारता है, दूसरा गोली चलाता है, तीसरा अपने मफाद के लिए आग लगाता है। कौन कहां क्या कर रहा था उसको असरटेन करने के बाद अगर किसी को कोई सजा दी जाती तो शायद कोई भी ना कहता आप ऐसा। लोगों के वर्कर नहीं थे वो? मैं अर्ज कर रहा हूं कि 10 वर्कर थे, 100 और कौन से थे। मैं कहता हूं कि क्यों नहीं वीडियो दी गई, सीसीटीवी फुटेज को क्यों खत्म कर दिया, जिस तरह यास्मीन राशिद ने नारे लगाते हुए लोगों को वापस बुलाया। नहीं, वापस बुला। ये जब मेरे आप एक घर पर चले जाएं, उसकी मैं तहरीर कहता से हूं, जाके कहीं वापस आ जाएं। मैंने कहा अगर यास्मीन राशिद की स्पीच यहां पे चला दी जाए, अगर वो ये कह रही हो कि जी यहां आके हमला करें, मैं सारी जिंदगी सियासत तर्क कर दूंगा। हम पांव पड़ के सबके माफी मांगने के तैयार होंगे अगर हमारे किसी लीडर ने भी वहां जाके इस बात पे उकसाया। जब उकसाने वाले अपने होंगे, एक कॉन्स्पिरेसी हेच होती है। टॉपिक से सुन ले, थोड़ा ले। सा हट गए हैं। मैं कहता हूं इसको कंक्लूड करता हूं। कॉन्स्पिरेसी हेच करने वाले कोई और होते हैं, उसका फायदा उठाने वाले कोई। इस 9 मई का आज तक जो राग अलाप के फायदा उठा रही है वो करंट हुकूमत है। इसका मतलब है ये कॉन्स्पिरेसी जो है इस फार्म 47 की हुकूमत ने हेज की थी, जिसके बेनिफिशियरी आज ये ठहरे हैं। ख्वाजा साहब आप ये बताएं कि जो बिल आज पास हो गया है, इसमें तो उन्होंने कहा है कि कोई भी चोर डाकू जो स्नैचर होगा, अगवा टारगेट किलर होगा, अगवा बराए तवान में मुलविस होगा, पहले उठा लिया जाएगा, फिर 3 महीने रखा जाएगा, अपने मुफादात अपने टारगेट पूरे किए जाएंगे, या अवाम को भी कोई रिलीफ मिलेगा? किस तरह तयन करेगा भी ये टारगेट किलर है, ये अगवा बराए तवान में मुलविस है, कैसे इसका तयन होगा? शहबाज भाई, गुजारिश ये है, ऐसे बिलों का जब माजी स्टडी किया जाए ना, होता ये है कि पंजाबी कहते ने हत्था नाल बंदी चीजें दंदां नाल खोलनी पैंदियां। मुराद ये है, ये हुकूमत में इतनी सेंस नहीं है। मैं आपको बड़ा क्लियर बताऊं, ये हुकूमत इतनी सूझबूझ वाली नहीं है। ये जिन्होंने बनवाया है, बिल तैयार करवाया है, अप्रूव करवाया है, इसका फायदा वो लेंगे। और उसमें इनको तो सिर्फ ये बताया गया भाई हुकूमत करनी चाहिए ते ऐ कर लवो। इतना सा किरदार है इनका कि अगर हुकूमत करनी चाहिए ते ऐ कर लवो, वरना ਤੁਹਾਨੂੰ छुट्टी करनी पेगी। अगर खेलना तो साडी गल मान लवो, वरना तुसी फारग जे। मुराद ये है, देखिए 3 सालों में
یہ حکومت جو جتنا مثال کہہ رہا ہوں, آپ نے بھی اسٹاک ایکسچینج کی بات کی, میں اس پہ آؤں گا, اس پہ میں کچھ کہنا چاہوں گا. بس ٹائم تھوڑا اس پہ بھی ڈسکس کریں. کوئی ایسی چیز, کیا مہنگائی کم ہوئی ہے؟ نہیں. جواب ہے نفی میں. کیا آپ نے ایجوکیشن میں کوئی پلس پوائنٹ دیا ہے؟ نہیں. کیا آپ نے ہیلتھ میں کوئی آپ نے امپروومنٹ کی ہے؟ نہیں. ہاں امپروومنٹ کیا ہوئی ہے, 25 لاکھ لوگوں یہاں سے ملک چھوڑ کے دوسرے ممالک میں چلے گئے. یہ آپ کا پلس پوائنٹ ہے کہ آپ نے اتنا برا سلوک کیا پاکستانی عوام کے ساتھ کہ لوگ یار رہنا گوارا نہیں کر رہے, اور یہ آج بھی چل رہا یہاں ہے, پر بڑھ رہی ہے اور لوگ یہاں سے باہر جا رہے ہیں. لوگ جا رہے ہیں. اب آپ کو اسٹاک کی میں بات بتاتا ہوں, میں ایکس بینکر ہوں, میں نے اس کو پورا ریسرچ کیا ہے, اور میں شاباش دیتا ہوں حسابدار کو, وہ اپریشیٹ کرنے کے قابل ہے جس پلاننگ کے ساتھ وہ کر رہے ہیں. یہ ایک ہوا میں یہ بلبلا ہے جو کسی وقت بھی پھٹ جائے گا. میں نے جب اس کو اسٹڈی کیا, تمام بینکوں کو, تمام منی چینجرز کو, تمام ان لوگوں کو جو اس میں انوالو ہے, یہ انسٹرکشنز ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے, یا جس کی طرف سے بھی کہہ دے, جو منی چینجر عوام سے ڈالر لے گا وہ عوام کو واپس نہیں دے گا. وہ تمام کے جو ڈالر لے گا وہ واپس نہیں دے گا. آپ پرچیز کر لیں گے, سیل نہیں کریں گے. بلیک میں ملیں گے پھر نہیں, مثال دے رہا ہوں, آج 280 روپے کا ڈالر منی چینجر نے لے لیا, آپ اس کے پاس لینے جائیں گے, آپ کو دیں گے نہیں, وہ کہ جی ہمارے پاس ہے نہیں. بلیک میں دیتے ہیں نا, نہیں وہ دیتے ہی نہیں, وہ انسٹرکشن نہیں, بالکل بند ہے. وہ تمام کے تمام ڈالر ریزرو میں آپ کے جا رہے ہیں, بینک میں جا رہے ہیں. ٹھیک. اور دوسری بات, تمام کے تمام پاکستان کے بینکس جو ہے وہ اس میں اپنا پیسہ جو انہوں نے سیکیورٹی کی مد میں یا ڈیفرنٹ ایک ڈپارٹمنٹ بنایا میں, اسٹاک ایسٹس مینجمنٹ ہے, گورنمنٹ ٹریجری فنڈ ہے, وہ تمام کے تمام فنڈ اکٹھے کر کے وہ اس میں ڈال رہے ہیں. دیکھیے, جب تمام کے تمام بینکس اپنی فنڈنگ جو آپ لوگوں سے اکٹھے کر کے 100 ہزار لاکھ کروڑ کر کے اکٹھا کیے بینک نے, سیکیورٹی یا ٹرن اوور آپ کہہ لیں, یا فکس ڈپازٹ کی صورت میں کہہ لیں, یا سیونگز اکاؤنٹس کی صورت میں کہہ لیں, ریفنڈیبل ہے. آپ رات کو انجیکٹ کریں گے اس کو اسٹاک ایکسچینج میں. ٹھیک ہے, اسٹاک ایکسچینج میں یہ بینیفیشری اس کے پتہ کون ہے اسٹاک ایکسچینج کے؟ معاف کیجئے گا, میں آپ لوگوں کو بتاؤں, آپ کے ویورز کو بتاؤں, دیکھنے والے لوگوں کو بتاؤں, اس کا کوئی بھی بینیفیشری پبلک سے نہیں ہے. اس کے بینیفیشری بینکس ہیں, اس کے بینیفیشری کچھ مافیا ہیں, اس کے بینیفیشری گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے وہ لوگ ہیں. میں آپ کو بتاؤں, مجھے 20 دن پہلے ایک شخص سے میری ملاقات ہوئی, اچھے عہدے پہ ہے. مجھے اس نے کہا, خواجہ صاحب آپ کسی ٹی وی پروگرام میں جائیں گے تو کہہ دیجیے گا کہ 1,50,000 ٹچ کرے گی اسٹاک ایکسچینج. 20 دن پہلے کی بات, 20 دن پہلے کی بات, خدا کی قسم آن ایئر ٹی وی میں کہہ رہا ہوں. اس نے مجھے کہا 1,50,000 ٹچ کرے گی. اچھا, اس دن جب اس نے مجھے کہا نا, اگلے دن 4,000 مائنس ہوئی. میں نے کہا یہ کیا ہوا, آپ نے مجھے کل کہا ہے, آج 4. او یار, سویرے 5,000 پلس ہو جائے گی. اور کیا یہ 20 دن نہیں پورے ہوئے. مراد یہ ہے, ان کو A to Z کا پتہ ہے, ڈیلیبریٹلی بیانات دلوائے جاتے ہیں. یہ جو معافی شافی, مجھے اس کی بیک گراؤنڈ کا بھی پتہ ہے, ایک اسیسمنٹ ہے میری, اس میں بھی کیا ہے. مراد یہ ہے کہ پبلک بھوکی مر رہی ہے. کراچی میں 6 بچوں کا باپ رات کو خودکشی کر رہا ہے, 4 بچوں کی ماں نہر میں چھلانگ لگا رہی ہے, کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. میں خود اپنی گاڑی میں بیٹھ کے آپ کے پروگرام میں آیا ہوں, میں افورڈ کر سکتا ہوں, میں گھر چلے جاؤں گا. ان سے پوچھیں جنہوں نے اپنی موٹر سائیکلیں, میں ایک سنار کے پاس بھی گیا, پرانی بات ہے, وہ کہہ رہا ہے جی میرے پاس سونا بیچنے والے غریب لوگ آ رہے ہیں, ایک بالیاں, ایک انگوٹھی, ایک کانٹا بیچ رہے ہیں. جی کیا مسئلہ ہے؟ گھر کا بجلی کا بل دینا ہے. جب نوبت یہاں پہ آ جائے گی. جی چوہدری صاحب, ٹائم کم ہے, 1-2 منٹ میں بتائیے گا عوام کے لیے کچھ کیسے کر سکتے ہیں سیاستدان, سیاسی پارٹیاں, کہ عوام ایسی بے یارو مددگار رہے. میں آپ سے ایک بات کہوں گا کہ دنیا میں ایک ہی کام ہے, پوری دنیا قرآن پہ چل رہی ہے. کیا وہ وہاں پہ بے ایمانی نہیں ہے, وہاں پہ لوگوں کے حقوق سلب نہیں ہوتے. پوری دنیا کا چارٹر جو ہے مسلمان نہیں ہے لیکن کام مسلمانوں والا. میں آپ سے یہاں تک کہہ دوں کہ آپ کسی جگہ چلے جائیں, لوگوں کے حق نہیں مارے جاتے. اسلام قانون یہ کہتا ہے. اس ملک میں ہر وہ کام ہو رہا ہے جو قرآن کی نفی ہے. میں آج آپ سے کہوں گا, آج آپ کو یہاں پہ اس ملک کو بہتر کرنے کے لیے وہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے جو ہمیں نظر آ رہے ہیں. اس کو نہیں پتا کہ سب سے پہلے ایک آدمی کو روزگار کی ضرورت ہے. آج آپ کیا کر رہے ہیں؟ ذرا دیکھیے, انڈر پاسز ٹھیک ٹھاک بنے تھے, آپ انہی کو دوبارہ چپ ٹاپ کر رہے ہیں. فٹ پاتھ کو آپ دوبارہ ٹھیکہ بھی تو لینا ہوتا ہے نا, پھر دوبارہ لوٹ مار کا, لوٹ کھسوٹ کا نظام. آج آپ کے ہاں
جو پبلک امیونٹیز ہیں وہ آپ نے سنیچ کر دی. آج تعلیم سے بچے دور ہو رہے ہیں, آج پاکستان سے لوگ بھاگ رہے ہیں, آج یہاں پہ ایک مصنوعی گورنمنٹ چل رہی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو انلیجیٹمیٹ اس حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور مگر میں بیک وقت کہوں گا اس میں کے پی کے میں پی ٹی آئی فیل ہے, سندھ میں پیپلز پارٹی فیل ہے, یہاں پہ بلوچستان میں پیپلز پارٹی فیل ہے, پنجاب میں نون لیگ فیل ہے. آپ کو کون آگے لے کے جائے گا اگر آپ یہاں پہ گڈ گورننس لے کے آئیں گے, آپ یہاں پہ رائٹ پرسن فار دی رائٹ جاب لے کے آئیں گے, آپ یہاں پہ, میں آج آپ کو کہتا ہوں لے کے آئے گا لوکل گورنمنٹ سسٹم, صرف آپ اس کو ڈیوالو کر دیں. میں شہباز بھائی آپ کو کہتا ہوں, میں شرط لگا کے کہتا ہوں, اس سسٹم کو آپ لوگوں کو دیجئے, اس کو پولیٹیکل اختیارات دیجئے, اس کو ایڈمنسٹریٹو اختیارات دیجئے, اس کو فسکل آپ اختیارات دیجئے. آپ اس ملک میں یہ لوگ جو ہیں یہ اس طرح کا کام لے کے آئیں گے. یہ سسٹم جو ہے, جس سسٹم نے بہت آگے بڑھنا تھا, پوری دنیا میں جو ہمارا جو سسٹم چل رہا ہے وہ ایک لوکل ریپرزینٹیٹیو ہے. ہمارے ہاں ایک ایم این اے ہے جی, ہمیں یہ فنڈ آ گئے ہیں, وہ ہمارے اسپیکر صاحب جا کے کاٹ رہے ہیں فیتے, ہمارے ایم این اے ایم پی ایس کاٹ رہے ہیں. ان کا کام ہے, ان کا کام ہے لیجسلیشن کرنا. لیجسلیٹر کون کر رہا ہے؟ جن کو ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا لیجسلیشن ہو رہی ہے. مجھے پچھلے دنوں ملے پنجاب اسمبلی کا کچھ لوگ, میں نے کہا یار یہ کیا آپ نے کر دیا؟ وہ کیا ساندے پتہ نہیں, ساندے پارٹی راتی کیا پھر ہاتھ کھڑے کرنے, ہاتھ کھڑے کرنے. شکریہ اگلی بات شہباز, صرف ایک بات کے ساتھ, صرف آئین بحال کر دیں, آئین میں دی گئی تمام شکنیں اس کے مطابق عمل کرنا شروع کر دیں, ہمارا ملک ترقی کر جائے گا. جب تک آئین بحال نہیں ہوگا, ذمہ داری ہے کہ آرٹیکل 32 اور 140 کے تحت آپ نے لوکل گورنمنٹ بھی بحال کرنی ہے. یہ بھی آئین کہتا یہی میں ہے, کہہ یہ رہا آپ کی گورنمنٹ نے بھی نہیں کیا. کہہ رہے ہیں بحال ہو انڈی گورنمنٹ بھی یہاں رہی ہے اور جو منادین کا بھی رہا ہے وہ سب کے ساتھ یہاں ہے. خواجہ ایوب صاحب آپ کا شکریہ, چودھری ذوالفقار صاحب آپ کا شکریہ. ناظرین, آج بھی باتوں میں ہمیں وہ چیز نہیں ملی کہ عوام کے لیے آسانیاں کون پیدا کرے گا. سیاسی پارٹیاں کب عوام کے لیے آسانیاں پیدا کریں گی, یہ سوال ہم پھر آپ کی طرف چھوڑے جاتے ہیں. ملتے ہیں اگلے پروگرام کے ساتھ. اللہ